अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। मोहतरम मुअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज फिर सूरह तहरीम की आयत नंबर 8 लेकर हम आपके दरमियान हाजिर हैं। इस आयत नंबर 8 में जो सिलसिला हम कल से जो शुरुआत किए थे, उस आयत नंबर 8 में अल्लाह रब्बुल आलमीन कुछ यूं इरशाद फरमाता है, जिसका तर्जुमा कुछ यूं है कि ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह से तौबा करो, खालिस तौबा, बईद नहीं कि अल्लाह तुम्हारी बुराइयां तुमसे दूर कर दे। इस तौबा के सिलसिले में हमने देखा कि तौबा वो दरवाज़ा है जो अल्लाह के दरबार तक पहुंचता है। तौबा वो दरवाज़ा है जिसमें इंसान शर्मसार होता है। तौबा वो दरवाज़ा है जहां इंसान अपनी नदामत और अपने पछतावे के नतीजे में अपने गुनाहों की तलाफी कर सकता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास से परवाना हासिल कर सकता है और उसके नतीजे में अल्लाह का मुक़र्रब तरीन बंदा भी बन सकता है। इस दरवाजे को खटखटाने के सिलसिले में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इरशाद फरमाया कि मुझे देखो, मैं दिन में 70 मरतबा से ज्यादा इस्तग़फ़ार किया करता हूँ। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का मामूल ये देखा गया कि हमेशा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठते बैठते सोते जागते हमेशा अपने आप को इस्तग़फ़ार में मसरूफ पाते थे। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यही सुन्नत सहाबा कराम की जिंदगियों में आई और सहाबा कराम अपनी जिंदगियों में बड़ी आहोगा के साथ, बहुत ही ज्यादा तड़प के साथ और मुख्तलिफ तरीकों से अल्लाह रब्बुल आलमीन के आगे अपनी नदामत को पेश करते और इसके नतीजे में इस तौबा के दरवाजे को खटखटाते रहते थे। उसी के नतीजे में बड़े बड़े ऐसे गुनाह भी हुए जिसके नतीजे में वो हिल कर रह गए थे। जहां एक औरत का तस्करा जहां सीरत की किताबों में मुझे और आपको दिया गया, वो है ज़नाकारी, जो बड़ा गुनाह था। मगर उस औरत ने इतनी दुआ की, आखिर जब रजम से उस पर आयत की गई और उसके बाद जब उसका इंतकाल हुआ तो उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस औरत ने इतनी दुआएं की हैं कि मदीने के 70 अफराद में अगर इस तौबा को तकसीम कर दिया जाए तब भी ये कम पड़ जाएगी। तो इतनी अहम बातें जहां मुझे और आपको मालूम होती हैं, तो ये तौबा मुझे और आपको, क्योंकि इंसान लिसान का शिकार है, शैतान हमेशा इसके पीछे लगा हुआ है और इसी के नतीजे में हमेशा इंसान को मुख्तलिफ तरीके से बहकाने की, धोखा देने की, फरीब देने की और मुख्तलिफ तरीके से राह से हटाकर गुमराही के रास्तों में गुम करने की शैतान हमेशा कोशिशें करता हुआ मुझे और आपको नजर आता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक नेमत अता फरमाई और वो तौबा की शक्ल में, और तौबा भी ऐसी तौबा जो नसूहा हो। नसूहा कहते हैं खालिस तौबा को। तौबा कहते हैं, तौबा नसूहा वो है जिसमें इंसान सच्चे दिल के साथ अल्लाह की तरफ रग़बत इख्तियार करे। तौबा नसूहा वो है जिसमें इंसान इखलास और लिल्लाहियत के साथ न करने का अज़्म लिए हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ रुजू हो जाए। ये अहम तरीन शक है जो इस आयत के जरिए से मुझे और आपको नसीहत की गई है। आइए इसकी कुछ और बातें आज क्लास में देखते हुए हम अगली आयत की तरफ चलते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी अच्छी बातें अपने अहादीस करीमा के जरिए से उम्मत मुस्लिमा को बहुत ज्यादा तलकीन की है कि वो हमारे लिए निशान राह है, वो हमारे लिए वो पेशकदमी है जिसको इख्तियार करने के नतीजे में और जिसके गाइडेंस के नतीजे में, जिसकी रहनुमाई के नतीजे में मैं और आप अपने रास्तों को सही कर सकते हैं और बुलंदियों के रास्ते पर पहुंच सकते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स जिसका नाम हजरत अबू तईल है वो अपना किस्सा बयान करते हुए फरमाते हैं कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए। वो अभी इस्लाम नहीं लाए थे। उन्होंने अपना मद्दुआ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया इस तरह कि उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तमाम गुनाह दुनिया में जितने गुनाह हैं वो सारे गुनाह मैंने कर डाले हैं और कोई गुनाह मैंने नहीं छोड़ा। इस सिलसिले में अपने तमाम अरमान गुनाह के सिलसिले में मैंने पूरे मुकम्मल कर लिए हैं। क्या ऐसे शख्स के लिए आपके पास यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास क्या तो कोई तौबा है, कोई तलाफी है, कोई कसूर को दरगुजर करने वाला कोई रवैया है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा।
کیا تم اسلام لاؤ گے؟ میں نے جواب دیا، کہا کہ ہاں میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں ہے، اور اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ دیکھو، اسلام لانے کے بعد اچھے کام کرو اور برے کاموں کو چھوڑ دو تو ماضی میں کی گئی برائیوں کو اللہ نیکی سے بدل دے گا۔ میں نے عرض کیا، اسلام لانے سے پہلے میں نے بہت سارے معاہدات توڑ ڈالے ہیں، بہت ساری بدکاریاں کیے ہیں، کیا مطلب اللہ رب العالمین ان سب کو معاف کر دے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہاں یہ سب معاف ہو جائیں گی، اور میں مارے خوشی کے اللہ رے تیری شان رحمی، اللہ رے تیری رائے شان رحمی، یہ کہتا ہوا واپس ہوا، یہاں تک کہ لوگوں کی نظروں سے غائب ہو گیا۔ یہ واقعے کی شکل میں جو حدیث میرے اور آپ کے سامنے پیش کی گئی، اس میں کہا گیا کہ انسان کتنے ہی گناہ کر لے، کتنے ہی قصور کر لے، اگر سچے دل کی رغبت کے ساتھ اگر وہ واپس اللہ رب العالمین کی طرف رجوع کر لیتا ہے تو اس کے لیے آسانی ضرور ہے، اس کے لیے وہاں اس کی تلافی ضرور ہے، ان قصوروں کو اللہ رب العالمین درگزر ضرور فرماتا ہے۔ اسی وجہ سے تو ایک اور واقعہ ہمارے سامنے آتا ہے، وہ یہ ہے کہ ایک شخص تھا جو 99 اس نے قتل کیے، اور اس کے بعد ایک جو عالم تھے ان سے پوچھا، کیا مجھے اللہ رب العالمین معاف کرے گا؟ اس نے کہا نہیں، تو فوراً ہی ان کو لیا اور 100 قتل مکمل کر دیے۔ اس کے بعد اس واقعے میں بتایا گیا کہ اس کے بعد پھر عالم سے، کیونکہ اندر دل کی تشنگی تھی، دل میں تڑپ تھی، تو پھر ایک عالم سے ملاقات کر کے پوچھے، تو اس نے کہا کہ ہاں آپ کی ملاقات جو کیا ہوگی، آپ کو معاف ضرور ملے گی اور اللہ رب العالمین درگزر فرمائے گا، مگر ایک کام کرنا، وہ یہ ہے کہ اس بستی کو چھوڑو اور وہ سامنے والی بستی میں چلے جاؤ، کیونکہ اس بستی میں نیکوکار لوگ رہتے ہیں، ان کی صحبت میں رہتے ہوئے نیکیاں کرنا آسان ہو جائے گا، وہاں چلے جانا۔ تو پھر وہ ایمان لے آیا اور اس کے بعد یہاں سے نکل پڑا، اور راستے ہی میں اس بستی سے قریب پہنچتے پہنچتے اللہ کو پیارا ہو گیا۔ تاریخ کے صفحات اس واقعے کی شکل میں مجھے اور آپ کو معلوم کراتے ہیں، وہ یہ ہے کہ آسمان کے فرشتے نازل ہوئے، ایک ہے عذاب کا فرشتہ جو جہنم کی طرف لے جانے کے لیے حاضر ہوا، اور ایک ہے جنت کا فرشتہ جو جنت کی طرف لے جانے کے لیے آگے بڑھا، دونوں کے درمیان جھگڑا ہوا، اور اس کے نتیجے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس وقت اللہ رب العالمین نے جو اہم ترین بات ان لوگوں کو بتائی، وہ کہا کہ دونوں جھگڑو نہیں، بلکہ وہ شخص جو انتقال کر گیا ہے، اس کی جہاں انتقال ہوا اس بستی اور پچھلے بستی کے درمیان کا فاصلہ ناپ لو، وہ جس بستی کے قریب ہوگا وہاں کے حساب سے اسے اس جگہ ڈال دیا جائے گا۔ دونوں نے ناپا، جس کے نتیجے میں معلوم ہوا کہ وہ شخص سامنے والی بستی جو اس کے لیے نکلا ہوا تھا، اس بستی کے قریب تک تھا، تو اللہ رب العالمین نے اسے پروانہ جنت عطا کیا، اور جنت والا فرشتہ اس کو لے کر آسمان کی طرف اٹھ گیا۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو مجھے اور آپ کو موٹیویٹ کرتے ہیں، مجھے اور آپ کو راہ دکھاتے ہیں، اور مجھے اور آپ کو ہمت اور ڈھارس دیتے ہیں کہ لوگوں، تم اپنے نامہ اعمال میں جہاں غلطیاں کر چکے ہو وہاں احساس کمتری کا شکار ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ تمہیں آگے بڑھ کر جو اہم ترین چیز کرنی ہے وہ ہے کہ اس غلطی کے نتیجے میں احساس ہو جائے تو فوراً اللہ رب العالمین کی طرف رجوع کرو، اور اس کے پاس اس دروازے کو کھٹکھٹاؤ، اور گڑ گڑاتے ہوئے، التجائیں کرتے ہوئے تم رجوع اللہ ہو جاؤ۔ اللہ رب العالمین تمہارے راستوں کو ہموار کر دے گا، تمہارا راستے کو آگے بڑھنے کی سہولتیں فراہم کرے گا، اور تمہارے اس نامہ اعمال میں جہاں نیکیاں تمہارے لیے وبال بن گئی ہیں، وہاں تمہارے لیے خوش آئندہ بنا دے گا۔ یہ وہ اہم کردار ہے جو مجھے اور آپ کو توبہ کی طرف رجوع کرنے کے لیے موٹیویٹ کرتا ہے۔ آئیے ایک اور واقعہ میں اور آپ سنیں، جہاں نبی کریم سے جہاں حسن بصری رحمت اللہ علیہ کے سلسلے میں آتا ہے کہ ان کے پاس آئے، اور اس میں 3-4 اشخاص کا تذکرہ ہے کہ وہ آئے اور ان کے سامنے مختلف چیزیں پیش کی۔ ایک شخص آیا، اس نے درخواست پیش کی اور کہا کہ اے امام صاحب، آپ میرے لیے دعا کیجئے، اس میں سے میری گزارش یہ ہے کہ قحط سالی کی شکایت بہت زیادہ ہے، قحط سالی کی وجہ سے ہم تنگ دست اور محتاج ہو گئے ہیں، تو ہمارے لیے دعا کیجئے۔
कीजिए. دوسرا شخص آیا اور پھر اس نے مطلب کہا کہ ہمارے پاس مال اور دولت کی بہت کمی واقع ہو گئی ہے جس کی وجہ سے غربت لاحق ہو گئی ہے, محتاجی لاحق ہو گئی ہے, اس کے سلسلے میں دعا کیجئے. اور تیسرا شخص آیا, اس نے کہا کہ حضرت اللہ سے دعا کیجئے کہ مجھے مطلب جو ہے ایک بیٹا مطلب جو ہے نرینہ اولاد چاہیے, تو اللہ کے پاس دعا کیجئے اور مجھے ایک اولاد چاہیے. تو چوتھا شخص آیا, اس نے مطلب جو ہے ان سے مخاطب ہو کے فرمایا امام صاحب میرے لیے دعا کیجئے کہ میرے باغ بہت زیادہ سوکھ گیا ہے, اس میں جو پھل آنا چاہیے وہ پھل نہیں آ رہے ہیں, دعا کیجئے. ان سب کے جواب میں بڑے امام بصری رحمت اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں, انہوں نے جو اہم ترین بات بتائی وہ یہ کہا, ان چاروں لوگوں سے کہا کہ جا کر استغفار کرو, اللہ کے پاس توبہ کرو, اللہ کے پاس گڑ گڑاؤ, تمہاری یہ ساری حاجتیں پوری ہو جائیں گی. یہ ہے وہ نعمت, یہ ہے وہ بڑا مطلب جو ہے کردار جو توبہ کے نتیجے میں مجھے اور آپ کو زندگیوں میں اتنی اہم ترین شخص کے ساتھ مجھے اور آپ کو میسر آتا ہے. تو کیوں مطلب جو ہے ہم لوگ اس توبہ کے دروازے کو کھٹکھٹاتے نہیں ہیں, کیوں مطلب جو ہے اپنے آپ کو مطلب جو ہے اللہ کے دربار میں شرمندگی کے ساتھ حاضر نہیں کرتے, کیوں اپنے گناہوں کی طرف نظر ثانی نہیں کرتے, کیوں مطلب جو ہے اپنے نامہ اعمال کو صحیح کرنے کی کوشش نہیں کرتے. کیا یہ ہماری غفلت ہمارے لیے بے وقوفی کی مطلب جو ہے مثال نہیں بنے گی؟ کیا یہ مطلب جو ہے ہمارا یہ کارکردگی ہماری یہ ہماری لاپرواہی کہیں اللہ کے دربار میں ہمارے لیے پچھتاوے کا باعث نہیں بنے گی؟ سوچیے اور غور و فکر کیجیے. آئیے ایک قول سنتے ہیں جو شفیق بلغی رحمت اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ بدترین شخص وہ ہے, کہا گیا کہ بدترین شخص وہ ہے جو توبہ کی امید پر گناہ کرتا ہے, توبہ کی امید پر گناہ کرتا ہے اور زندگی کی امید پر توبہ کرتا ہے. کتنی بڑی بات مطلب جو ہے انہوں نے بیان فرمائی. کہا کہ کون مطلب جو ہے بدترین شخص ہے کہ جو ہمیشہ توبہ کرتا ہے اس امید پر کہ گناہ کرتا ہے, کہ ٹھیک ہے میں کرتا ہوں پھر توبہ کرتا ہوں, پھر میں کرتا ہوں پھر توبہ کرتا ہوں, اس امید پر کرتا ہے. تو پھر ہم نے کل جو حدیث سنی تھی کہ اس کے نتیجے میں وہ توبہ نہیں ہوگی بلکہ وہ گناہ ہوگا, اور اس کے نتیجے میں اس کی پکڑ ہوگی. اور انسان مطلب جو ہے زندگی کے بھروسے پر توبہ کرتا رہتا ہے کہ مجھے اور زندگی ملے گی. ہمیں کیا معلوم کہ ہماری زندگی کتنی ہے اور کب مطلب جو ہے گھسیٹ کر مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے لے کر آسمان کی طرف اڑے گی, مجھے اور آپ کو نہیں معلوم. غور و فکر کرنا چاہیے, تدبر کرنا چاہیے اور آگے بڑھ کر اپنی اصلاح کی کوششیں شرط اول ہے, تبھی کہیں جا کر میں اور آپ کامیابی کے دہانے پر پہنچ سکتے ہیں. محترم سامعین کرام, توبہ وہ اہم ترین شق ہے جو مجھے اور آپ کو بار بار اشارہ کرتا ہے. یہ توبہ کوئی ایسی مطلب کٹھن راہ نہیں ہے کہ جو مطلب جو ہے مشقت چاہتی ہے, جو اتنی مطلب جو ہے مصروفیت کے باوجود کوئی مطلب جو ہے سخت مطلب جو ہے محنت چاہتی ہے. نہیں, بلکہ یہ تو ایک دعا کی شکل ہے جو انسان کی صرف ندامت کے نتیجے میں اللہ کے دربار میں پہنچ جانا, یا تو دن کے کسی وقت میں بھی دعا کی جائے, نمازوں کے بعد دعا کی جائے, یا پھر مطلب جو ہے کوئی کام کرتے ہوئے دعا کی جائے. بہرحال وہ ایک مطلب جو ہے دل کا اور اللہ کا ایک رابطہ ہے جس میں انسان شرمندہ ہوتا ہے, پچھتاتا ہے اور مطلب جو ہے اللہ کے دربار میں اپنے ندامت کے آنسوؤں کے ساتھ درخواستیں رکھتا ہے, اور اسے اللہ رب العالمین جو قبول کرتا ہے اسے توبہ کہا جاتا ہے. اور توبہ مطلب جو ہے استغفار کی اہم ترین شق ہے جسے بار بار مطلب جو ہے مجھے اور آپ کو کرنے کی تاکید بار بار سنت رسول کے ذریعے سے مجھے اور آپ کو ملتی ہے. تو آئیے کچھ اور احادیث مطلب جو ہے ہم سنتے ہیں جس میں مطلب جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مطلب جگہ مجھے اور آپ کو تلقین فرمائی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا اگر معمول دیکھا جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں توبہ اور استغفار کیا کرتے تھے, ان کا طریقہ کیا تھا؟ طریقہ مطلب جو ہے وہی دعا کی شکل میں. جو ایک حدیث مبارکہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ایک نشست میں مطلب جو ہے بیٹھ جاتے اور وہاں پر کئی مرتبہ کئی سو مرتبہ استغفار کیا کرتے تھے. استغفار کے کچھ الفاظ احادیث کریمہ میں مختلف الگ مطلب انداز میں پیش کیے گئے ہیں. کچھ استغفار آپ کے لیے میں تب پیش کرنا چاہتی ہوں. اس میں مطلب جو ہے پہلا استغفار جو ایک محفل میں بیٹھے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ رہے تھے, یوں پڑھ رہے تھے, رب اغفر لی وتب الی انک انت التواب الغفور. کہا گیا کہ اے میرے رب مجھے معاف کر دے, رنجیدگی کے ساتھ
اور میرے توبہ قبول فرما اور مجھے عنایت فرما، بے شک تو بہت ہی عنایت فرما اور بہت ہی بخشنے والا ہے۔ یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک چھوٹی سی دعا ہے، اس دعا کا مطلب جو ہے اقرار کر رہے ہیں اور اس کے ذریعے سے کئی سو مرتبہ محفل میں بیٹھے ہوئے اللہ سے مطلب جو ہے رابطہ کر رہے ہیں اور اس رابطے کے ذریعے سے اپنی گزارشات پیش کر رہے ہیں اور مطلب جو ہے امت مسلمہ کو تلقین کر رہے ہیں کہ یہ رویہ اختیار کرو، اس کے نتیجے میں تمہارے مطلب جو ہے ربط قائم ہوگا، اور اگر تمہاری دل کی رغبت کے ساتھ اگر توبہ نصوحہ ہے تو پھر اللہ کے دربار میں تمہاری آواز سنی جائے گی اور تمہارے قصوروں سے درگزر فرمایا جائے گا۔ اور توبہ کی مثل ایسی ہے کہ جیسے مطلب جو ہے ایک درخت ہے جس پر پتے سوکھے مطلب جو ہے پڑے ہوئے ہیں، اور اس وقت اگر زور سے ایک ہوا آ جائے اور وہ ہوا کے نتیجے میں پورے پتے ہل کر مطلب جو ہے نیچے گر جائے اور وہ پورا خالی مطلب جو ہے ٹہنیوں والا درخت رہ جائے، ایسی ہی مثال ہماری اپنی زندگیوں کی ہے کہ جہاں ہم دعا اگر توبہ ہے نصوحہ یعنی خالص توبہ کے ساتھ مطلب جو ہے اللہ کے دربار میں حاضر ہوں گے اور اللہ نے اسے قبولیت دے دی، اپنا سٹیمپ لگا دیا، تو پھر مطلب جو ہے سمجھ جائیں کہ وہ سارے مطلب جو ہے پتے پتجھڑ کے مطلب جو ہے مانند نیچے گر جائیں گے اور ہمارا نامہ اعمال ہر قصور سے مطلب جو ہے عاری ہو جائے گا، اور اس کے نتیجے میں ہم مطلب جو ہے اللہ کے دربار میں بہت اونچا مرتبہ پا سکتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ وہ یہ دعا بھی کیا کرتے تھے، کہتے تھے اللہم اجعلنی من الذین اذا احسنوا تبشروا واذا اساءوا واستغفروا، یعنی اس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ اے اللہ مجھے اپنے ان بندوں میں سے کر دے جو نیکی کریں تو خوش ہوں اور ان سے کوئی غلطی اور برائی سرزد ہو تو تیرے حضور استغفار کریں۔ کتنی پیاری دعا، کتنی اچھی دعا جو مجھے اور آپ کو استغفار کے لیے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی، مگر اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر میں اور آپ پوچھیں کہ کیا یہ دعائیں میرے اور آپ کے نظروں کے سامنے سے گزری؟ کیا میں نے اور آپ نے اس کو اختیار کرنے کی جلدی کی؟ کیا اس کے سلسلے میں نے اور آپ نے غور و فکر کرنے کی کوشش کی؟ کیا اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنایا؟ اگر حصہ نہیں بنایا ہے تو سوچئے کہ اس کی وجہ کیا ہے۔ کیا ہم اس ذم میں ہیں کہ ہم کوئی غلطی نہیں کریں گے؟ کیا اس ذم میں ہے کہ اللہ رب العالمین مطلب جو ہے ہماری ہر خطا کو معاف کر دے گا، جو یہود و نصارہ کی مطلب جو ہے مثل تھی، جو قرآن کہتا ہے یہودی کہتے ہیں کہ ہمیں آگ نہیں چھوئے گی کیونکہ ہم یہودی ہیں، اور عیسائی کہتے تھے کہ ہم مطلب جو ہے جہنم میں نہیں جائیں گے کیونکہ ہم مطلب جو ہے یہودی ہیں۔ تو ایسے مصداق میں کیا امت مسلمہ بھی اسی غلط فہمی کا شکار ہے؟ اگر نہیں ہے تو پھر یہ دعائیں میری اور آپ کی زبانوں پر کیوں نہیں ہیں؟ کیوں مطلب جو ہے میرے اور آپ کے وہ دربار اعلیٰ کے مطلب پاس جا کر میں اور آپ ندامت کے آنسو کیوں مطلب جو ہے نہیں گراتے؟ کیوں مطلب جو ہے ہم اپنے آپ پر نظر ثانی نہیں کرتے؟ اور کیوں مطلب جو ہے ایسا مطلب جو ہے تصور ہے کہ ہم کوئی غلطی کر ہی نہیں کر سکتے، جبکہ انبیاء کرام کا یہ معمول ہے کہ وہ مطلب جو ہے استغفار 100 مرتبہ دن میں کیا کر رہے ہیں اور اللہ کے دربار میں حاضر ہیں اور وہاں اللہ کے پاس پکار کر اپنی غلطیوں کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، جبکہ وہ مطلب جو ہے اعلیٰ درجے والے مطلب جو ہے اس دنیا کے بشر ہیں، مگر اس کے باوجود اللہ کے دربار میں حاضر ہیں۔ مگر میں اور آپ مطلب جو ہے ایسی تلافی کیوں نہیں کرنا چاہتے؟ کیوں اپنے نامہ اعمال کو مطلب جو ہے نیکیوں سے بھرنا چاہتے ہیں؟ اور کیوں اللہ رب العالمین کے دربار میں مطلب جو ہے خالص مطلب جو ہے شخصیت کی حیثیت سے ہم کیوں مطلب جو ہے حاضر ہونا نہیں چاہتے؟ سوال ہے، سوچئے اور غور و فکر کرتے ہوئے آگے بڑھیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے توبہ اور استغفار کے سلسلے میں اور بھی باتیں فرمائی، اس میں بیان فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ مومن بندہ جب کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے نتیجے میں اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے، پھر اس گناہ سے توبہ کی اور اللہ رب العالمین کے حضور میں معافی اور بخشش کی التجا اور دعا کی تو وہ سیاہ دھبا زائل ہو کر قلب صاف ہو جاتا ہے۔ اگر اس نے گناہ کے بعد توبہ اور استغفار کی بجائے مزید گناہ کیے اور گناہوں کی وادی میں قدم بڑھائے تو پھر دل کی وہ سیاہی اور بڑھ جاتی ہے، یہاں تک کہ قلب میں مطلب جو ہے وہ چھا جاتی ہے۔ ایسا ہی مطلب جو ہے کیا یہ دنیا کی مقناطیسیت مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے میرے اور آپ کے دلوں کو مطلب جو ہے اسی طرح نہیں کر رہی؟ اگر ایسا کر رہی ہے تو میں اور آپ اس کے دھونے کے سلسلے میں کیوں مطلب جو ہے تقویٰ نہیں کرتے؟ کیوں آگے نہیں بڑھتے؟ اور کیوں مطلب جو ہے اللہ رب العالمین کی طرف مطلب جو ہے اس طرح اس حدیث کے مطابق مطلب رجوع نہیں ہوتے، جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر آدمی خطا کار ہے، کوئی نہیں ہے جس سے کبھی کوئی خطا اور لرزش
लर्जिश न हो, और खताकारों में वो सबसे अच्छे लोग हैं जो खता और कसूर के बाद मुखलिसाना तौबा करें और अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ रुजू हो जाएं। तो ऐसी तौबा मैं और आप क्यों नहीं करते? क्यों रुजू इल्लल्लाह नहीं होते? क्यों मतलब उस दरवाजे को खटखटाते नहीं है जो नेमत के तौर पर मुझे और आपको अता की गई है? ये मतलब जो है इंसानों की नाअहली, इंसानों की नादानी, इंसानों की बेवकूफियां हैं, जिसके नतीजे में इस दुनिया से निकलने के बाद फिर वो पछतावा करते हुए वहां रह जाते हैं और वहां उन्हें कुछ भी मुयस्सर नहीं आता। मोहतरम सामीन इकराम, तौबा के सिलसिले में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोशनी इस तरह डाली है, कहा कि गुनाह से तौबा कर लेने वाला गुनहगार बंदा, गुनाह से तौबा कर लेने वाला गुनहगार बंदा बिल्कुल उस बंदे की तरह है जिसने गुनाह किया ही नहीं है। कितनी बड़ी अच्छी बात फरमाई, कहा कि जो इंसान तौबा कर लेता है वो बिल्कुल मतलब ऐसा हो जाता है जैसे इसने कोई गुनाह किया ही नहीं है और उससे कोई मतलब जो है सरजद कोई चीज हुई ही नहीं है। इसी वजह से तो बार बार मुझे और आपको मतलब जो है तलकीन हक मतलब जो है बार बार कर दे किया जाता है कि तुम मतलब जो है ज्यादा से ज्यादा तौबा और इस्तिग़फ़ार करने की कोशिश करो। आइए अल्लाह रब्बुल आलमीन इस तौबा करने वाले लोगों के सिलसिले में किस तरह का रहमदिलाना रवैया इख्तियार करता है, उसकी तरफ भी मतलब जो है अहदीस करीमा की रोशनी डालते हुए दलील के साथ हम उसको सब बात को समझने की कोशिश करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह के किसी बंदे ने कोई गुनाह किया, फिर अल्लाह से अर्ज किया कि ऐ मालिक मुझसे गुनाह हो गया है, मुझे माफ फरमा दे। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाया, क्या मेरा बंदा जानता है कि इसका कोई मालिक है जो गुनाहों पर पकड़ कर सकता है और माफ भी कर सकता है? तो मैंने अपने बंदे का गुनाह बख्श दिया और इसको माफ कर दिया। इसके बाद जब तक अल्लाह ने चाहा और बंदा गुनाह से रुका रहा और फिर किसी वक्त गुनाह कर बैठा, फिर अल्लाह से अर्ज किया, ऐ मेरे मालिक मुझसे गुनाह हो गया है, तू इसको बख्श दे और माफ फरमा दे। तो अल्लाह ताला फिर फरमाया, क्या मेरा बंदा जानता है कि इसका कोई मालिक है जो गुनाह और कसूर को माफ कर सकता है और पकड़ भी सकता है? मैंने अपने बंदे का गुनाह माफ कर दिया। इसके बाद जब तक अल्लाह ने चाहा बंदा गुनाह से रुका रहा और किसी वक्त फिर किसी गुनाह को कर बैठा और फिर अल्लाह के पास हाजिर हुआ और फिर मतलब अल्लाह के दरबार में माफी मांगी और अल्लाह रब्बुल आलमीन के मुझे माफ कर दे और बख्श दे, उस वक्त भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बंदे को यकीन है दिलाया कि इसका कोई मालिक है जो गुनाह माफ कर सकता है और सजा भी दे सकता है, और अपने बंदे को बख्श दिया और फिर वो जब तक चाहे वो मतलब जो है जिंदगी में कोई गुनाह करता रहे और मेरी तरफ पलट आए, मैं इसको बख्शिश करता रहूंगा। ये हदीस करीमा मुझे और आपको बड़ी अच्छी तरह बड़ी तफसील के साथ रोशनी डालती है कि आदमी क्योंकि कसूर का पुतला है और इसमें शैतान हमेशा इसके पीछे लगा हुआ है, इसके नतीजे में कई लोग मतलब जो है जितने मतलब जो है बाग दामन होने के बावजूद पैर के फिसल जाने के नतीजे में कई मतलब जो है एक्टिविटीज मुझे और आपको नजर आते हैं। ऐसे इसमें नाउम्मीद हो जाना या फिर मतलब जो है इंसान मतलब उसके लिए कोई जो लापरवाही इख्तियार करना और कल के लिए टाल देना, उसके लिए मतलब जो है अजाब मतलब जो है पैदा कर देता है या फिर उसके लिए दूरियां पैदा कर देता है और उसके लिए मतलब जो है आदमी अपने गुनाह पर इसरार के नतीजे में या फिर उसके खामोशी के नतीजे में उसके लिए वबाल मतलब जो है बनने के इम्कानात हो सकते हैं। इसी वजह से तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो बंदा गुनाह करके इस्तिग़फ़ार करे यानी सच्चे दिल से अल्लाह से माफी मांगे, वो अगर दिन में 70 दफा भी फिर वही गुनाह करे तो अल्लाह के नजदीक वो गुनाह पर इसरार करने वालों में नहीं है। यानी इंसान मतलब जो है सच्चे दिल से गुनाह करे और अगर मतलब जो है गलती के नतीजे में कभी मतलब शैतान के हरबों के नतीजे में अगर मतलब जो है उसके पैर फिसल जाते हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे माफ करने वाला है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन पलटने वालों को पसंद फरमाता है और जो पलट आते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन की खुशी की इंतहा नहीं रहती। यहां तक हदीस मुबारका में मतलब जो है पेश किया गया है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जहां बंदे मतलब जो है गुनाह न करें और फरिश्ते बन जाए, उसके मुकाबले में अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको हटाकर नई मतलब जो है खलकत को इस दुनिया में जन्म देता है, जो लोग पलटने वाले होते हैं और अल्लाह की तरफ रुजू होने वाले होते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे बंदों को पसंद फरमाता है। सवाल ये है कि ये तौबा, ये इस्तिग़फ़ार, ये मतलब जो है गुनाहों की तलाफी का ये जरिया कब तक कायम रहता है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर भी रोशनी डाली है।
है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन बंदे की तौबा उस वक्त तक कबूल करता है जब तक कि गर की कैफियत मतलब जो है शुरू न हो जाए, यानी खरखरा न लग जाए या फिर सकरात का आलम न तारी हो जाए, तब तक दुआएं मतलब जो है हमारी नदामत वाले आंसू कबूल किए जाते हैं और इसके नतीजे में इन्हें बख्शा जाता है। मगर उस वक्त तक इंतजार करते रहना और उस वक्त मतलब तौबा और इस्तिग़फ़ार करना हमारे लिए मतलब जो है कोई फायदा नहीं देता, बल्कि हमारे लिए पकड़ का मुआजिब बनेगा। इसी वजह से सूरह निसा की मतलब जो है तीसरे रुकू में मतलब अल्लाह रब्बुल आलमीन कुछ इस तरह इरशाद फरमाता है, तर्जुमा कुछ इस तरह है कि ऐसे लोगों की तौबा कबूल नहीं जो बराबर गुनाह करते रहते हैं, यहाँ तक कि जब इनमें से किसी के सामने मौत आ खड़ी हो जाए तो कहने लगे कि अब मैं तौबा करता हूँ। इसकी मिसाल उस मतलब जो है फिरऔन की मानिंद है, जो फिरऔन को मुख्तलिफ तरीकों से मतलब जो है रुजू इल्लाह करने की मतलब जो है उन्हें कोशिश करवाई गई, मगर फिरऔन हमेशा मतलब जो है अकड़ दिखाता रहा और खुद मतलब जो है खुद नुमाई करता रहा और खुद मतलब जो है अपनी बड़ाई करता रहा। जब आखिरी वक्त में जब उसे समंदर में गर्क किया जाने लगा, उस वक्त के सिलसिले में मतलब जो है तफसीलात कुरान बताता है कि उस वक्त उसने पुकार कर कहा कि ऐ मूसा के रब, अब मैं तुझ पर ईमान ले आता हूँ, मुझे यकीन हो गया है। उस वक्त कहा गया कि अब तेरी तौबा नहीं कबूल की जाएगी, बल्कि दुनिया वालों के लिए तुझे इबरत का निशान बनाकर रख दिया जाएगा। ये वो कैफियत हैं जहां इंसान की मतलब जो है तौबा को बंद कर दिया जाता है, मगर उस वक्त तक की मतलब जो है कोशिशें करना, आखिरी वक्त में दुआओं की उम्मीद पर गुनाह करते रहना इंसान की बेवकूफ़ी है। इंसान मतलब जो है गुनाह करने से हमेशा अपने आप को बचाते रहना चाहिए। वो काम गुनाह वो है जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन नाखुश होता है, जिसे मतलब जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने क़वानीन इलाही के मुताबिक उसे काउंटिंग नहीं करता, तो वो सारे काम मतलब जो है गुनाह है और उसे करने से मनाहियत की गई है। इस वजह से मुझे और आपको मतलब जो है हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि गुनाह से अपने आप को परहेज मतलब जो है करते रहें। आइए हम मतलब जो है देखते हैं कि इस गुनाह के नतीजे में जो हम कोशिशें करते हैं तो इसके बरकत मुझे और आपको मतलब जो है कुरान मजीद मुख्तलिफ तरीके से बताता है कि जो तौबा करते हैं तो तौबा के नतीजे में क्या मतलब जो है मुझे और आपको सवाब मिलते हैं या क्या मतलब जो है खुशखबरियां मिलते हैं, वो भी तो सुनते हुए अपनी बात के अख्ताम तक पहुंचे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो बंदा इस्तिग़फ़ार को लाजिम पकड़ ले, यानी अल्लाह ताला से बराबर अपने गुनाहों की माफी मांगता रहे, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इसके लिए हर तंगी मुश्किल से निकलने और राह मतलब जो है रिहाई पाने का रास्ता बना देगा और इसकी हर फिक्र और हर परेशानी को दूर करके कुशादगी और इत्मीनान अता फरमा देगा और इसको इन तरीकों से रिज़्क़ देगा जिसका इसको ख्याल गुमान तक भी नहीं होगा। कितनी अच्छी बातें इस हदीस मुबारका में मुख्तलिफ अंदाज में एक गुलदस्ते की शक्ल में मेरे और आपके सामने पेश की गई। कहा गया कि इंसान चाहता है नंबर 1 वो मतलब जो है गुनाहों से मतलब जो है छुटकारा चाहता है, वो भी अता होगा। तंगी मतलब इस दुनिया में नहीं चाहता, वो भी मतलब अता किया जाएगा। मुश्किलात से मतलब दूरी चाहता है, वो भी अता कर दिया जाएगा। वो मतलब चाहता है कि हमेशा हर फिक्र से जो परेशानी की लाहक होती है उससे भी निजात चाहता है, वो भी अता कर दिया जाएगा। दिल का इत्मीनान चाहता है, वो भी अता कर दिया जाएगा और रिस्क की फरावानी और बरकत चाहता है, वो भी अता कर दिया जाएगा। मगर शर्त ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है कि तुम अल्लाह की तरफ रुजू हो जाओ, मेरी तरफ रुजू हो जाओ और अपने गुनाहों की तलाफी के सिलसिले में हमेशा नदामत के साथ तुम मेरी तरफ रग़बत इख्तियार करो, मेरी तरफ आगे बढ़ो और तुम्हारे बढ़ने वाले हर कदम के नतीजे में तुम्हारे लिए ये मतलब जो है बरकत की शक्ल में मैं अता करना चाहता हूँ। दूसरी हदीस मुबारका में बरकत के सिलसिले में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि खुशी हो और खुश हो और मुबारक हो उस बंदे को जो अपने नामा आमाल में बहुत ज्यादा इस्तिग़फ़ार पाए, यानी आखिरत में वो देखेगा कि इसके नामा आमाल में इस्तिग़फ़ार बकसरत होंगे। यानी ये हदीस मुबारका मुझे और आपको इशारा कर रही है कि मैदान हश्र में जहां इंसान का मतलब जो है बहुत मशक्कत वाला हाल होगा, वहां नामा आमाल पेश कर दिया जाएगा और उस नामा आमाल में कमी बेशी होगी तो इंसान मतलब इसी इस्तिग़फ़ार के जरिए से उसे बढ़ाएगा और इसी के नतीजे में जन्नतुल फिरदौस में दाखिल होगा।
मोहतरम सामईन कराम, ये तमाम मतलब जो है अहादीस करीमा, ये तमाम वाक़यात, ये तमाम मतलब कोट जो मुझे और आपको इशारा कर रहे हैं कि बंदा लिसान का जरूर शिकार है। इंसान के पीछे शैतान मतलब जो है लाजमन लगा हुआ है, जिसके नतीजे में कहें दुनिया की मतलब जो है चकाचौंध कर देने वाली कुव्वत या फिर शैतान के हरबे इंसान के पैर फिसलने में काम आ सकते हैं। तो ऐसी सूरत में इंसान परेशान न हो, बल्कि अपने इस्तिग़फ़ार का सामान इख्तियार करे और इसके जरिए से अल्लाह के दरवाजे को खटखटाए और तौबा और इस्तिग़फ़ार के जरिए से अपने गुनाहों को साफ करने का सामान करे। और इस मतलब जो है जिस तरह मोबाइल के अंदर मुख्तलिफ मतलब जो है चीजों को डिलीट किया जाता है, साफ किया जाता है और तब कहीं जाकर उसे चार्ज किया जाता है, तभी कहीं जाकर मोबाइल चलता है। इसी तरह इस जिंदगी को नामे आमाल की सही दुरुस्तगी, उसकी सही हिफाजत और उसकी सही रहनुमाई मुझे और आपको राह निजात दे सकती है और फलाह कामरानी से हमकिनार कर सकती है। ये आयत मुझे और आपको बार बार इशारा कर रही है, जिसमें कहा गया कि ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह से खालिस तौबा करो, बईद नहीं कि अल्लाह तुम्हारी बुराइयां तुमसे दूर कर दे। यानी आखिरी हिस्से में बयान किया गया खालिस तौबा, खालिस इख्तियार की जाने वाली मतलब जो है वो दरवाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारे अंदर पैदा होने वाली बुराइयां जो तुम्हारे तोशे को वजनदार बनाकर जहन्नम ले जाती हैं, जिसमें ज्यादती आपको मतलब जो है सजाओं से हमकिनार करती है और तुम्हारी उस मतलब जो है गलतियों की मतलब जो है भरपाई तुम्हारे लिए वहां पे पकड़ की मौजिब बनती है और उसके नतीजे में मुख्तलिफ किस्म की पकड़ आकर तुम्हारे लिए अजाब इलाही को आवाज देती है। तो जरूरत इस बात की है कि इस दरवाजे का इस्तेमाल किया जाए और इसके जरिए से अपने नाम आमाल में इजाफा किया जाए और अपनी नीयतों में इखलास किया जाए। ये आयत मुझे और आपको यही सबक देते हुए आगे बढ़ती है। तो आइए ये अज़्म करें कि हम आज के बाद अपने मतलब जो है जितने गुनाह हैं इस पर हम मतलब जो है नजरसानी करेंगे, फिर इस दरवाजे को खोलकर अल्लाह रब्बुल आलमीन के आगे हाथ उठाकर गिड़गिड़ाएंगे, सहाबा कराम की तरह आओ क्या करेंगे और अल्लाह रब्बुल आलमीन के आगे अपनी गुजारिशात पेश करते हुए उम्मीदें रखेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन जरूर हमारे गुनाहों से दरगुजर फरमाएगा और इंशाअल्लाह हमारे खताओं से दरगुजर फरमाकर इंशाअल्लाह अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाबन यसीरा के मिज़दाक में जन्नतुल फिरदौस में मतलब दाखिला करेगा। ये कोशिशें आज ही से करनी चाहिए, बकसरत करनी चाहिए और शिद्दत के साथ करनी चाहिए और इखलास नियत के साथ करनी चाहिए। ये बात कहते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन अगली आयत की तरफ आगे बढ़ता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुछ ही इरशाद फरमाता है, इसी बात को कहते हुए कंटिन्यूएशन मतलब है आयत नंबर 7 का, उसमें अल्लाह ताला फरमाता है और तुम्हें ऐसी जन्नतों में दाखिल फरमा देगा जिसके नीचे नहरें बह रही होंगी। ये इसमें दो हिस्से हैं, पहला हिस्सा जन्नत का तस्करा है, उसके बाद पुलसरात का मौका है। तो यहाँ पर मतलब जो है हम थोड़ा रुकें और थोड़ा सा मतलब इसमें देखें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन पहले तो मतलब जो है घर बार को मतलब जो है सही करने की ताकीद की, उसके बाद जहन्नम का तस्करा किया, उसके बाद फौरन ही मतलब जो है तौबा की तरफ रुजू करने वाली मतलब जो है नसीहत फरमाकर लोगों को रुजू इल्लाह की तरफ तरगीब दिलाएगी। अब इसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है कि जो लोग तौबा और इस्तिग़फ़ार करते हैं, जो लोग अपनी जिंदगियों में तब्दीली का बायस बनते हैं, ये लोगों के सिलसिले में कहा गया कि उनके लिए ऐसी जन्नतें हैं जिसमें वो दाखिल होंगे, जो ऐसी वो जन्नतें जिसके नीचे नहरें बह रही होंगी। इसमें एक तरह का एक इशारा मतलब किया गया कि इनाम अकराम से नवाजा जाएगा। जहां दोज़ख का तस्करा करते हुए कहा गया कि वहां दारोगे मतलब जो है उन्हें पकड़ेंगे और वहां आपको मतलब जो है कि गुजारिशात को कबूल नहीं किया जाएगा, बल्कि आपको पछतावा होगा। यहां कहा गया कि तौबा है नसूहा करो, इसके नतीजे में तुम्हारे नामे आमाल में जो मतलब नेके जो बुराइयां हैं वो हट जाएंगी और इसके नतीजे में बुराइयों को हटाकर तुम्हें एक इनाम से नवाजा जाएगा और वो जन्नत है। इस जन्नत के सिलसिले में मैं और आप अगर खड़े होकर गौर व फिक्र करें तो मुझे और आपको सुन्नत रसूल और आयत करीमा मुख्तलिफ तरीके की मतलब जो है एक अच्छा सा नक्शा जन्नत के सिलसिले में, वो तोहफे के सिलसिले में बयान किया जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत वो जगह है जहां इंसान ने कभी मतलब जो है सोचा नहीं है, कभी मतलब सुना नहीं है, कभी मतलब जो है बोला नहीं है और कभी महसूस नहीं किया है। इतनी बेहतरीन वो जगह है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानों के लिए तैयार कर रखी है। उस जगह को हासिल करने की तकद्दो मेरा और आपका हक है, इसको हासिल करना मेरा और आपका हक है। और इसको जो हासिल नहीं करता, इसको मतलब लेता नहीं है, तो सबसे बेवकूफ शख्स तो वही है जो इस तमाम मतलब जो है चीजें नेमतें रखने के बावजूद उसको ले नहीं रहा है। तो उसकी मतलब जो है पछतावे का क्या हासिल, जो मतलब जो
ہے वहां पे वो पछताएगा। मोहतरम सामईन इकराम, इसी जन्नत के सिलसिले में आइए कुछ मतलब जो है बातें मैं और आप मतलब जो है देखने और समझने और जानने की कोशिश करेंगे। इसी जन्नत के सिलसिले में पहली चीज मतलब जो है वहां पे ये आती है कि ये जन्नत मतलब जो है इंसानों को अता की जाएगी मुख्तलिफ लोगों के दर्जात के एतबार से, उनके नाम अमाल के एतबार से उन्हें मतलब जो है मुख्तलिफ तरीके के दर्जाती मतलब जो है जन्नतें उन्हें अदा की जाएंगी। और इसी के सिलसिले में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अपने अल्लाह रब्बुल आलमीन से जब मांगो तो हक के साथ मांगो। कौन सी चीज मांगो? कहा गया कि जन्नत मांगो, और वो भी जन्नतुल फिरदौस मांगो, यानी आला दर्जे वाली जन्नत मांगो। ऐसा नहीं कि चाहे तो तू मुझे दे चाहे तो न दे और मतलब जो है कुछ भी दे दे, ऐसा नहीं, बल्कि ऊंचे दर्जे वाली जन्नत मांगो, अल्लाह ताला तुम्हें अता फरमाएगा। एक शख्स के सिलसिले में आता है कि वो मतलब जो है मैदान हशर में खड़ा होगा और वहां मतलब जो है लोग एक के बाद एक सारे मतलब जो है अपने अपना हिस्सा लिए हुए मतलब जो है रुखसत हो रहे होंगे। वो आखिरी शख्स वहां पे खड़ा हुआ होगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो बंदा परेशान हाल होगा। उस वक्त उसकी बारी आएगी, उस वक्त पुकार कर कहेगा कि ऐ अल्लाह के रब्बुल आलमीन मेरी बारी मतलब जो है क्या है? तो अल्लाह ताला मतलब उसके नाम अमाल को देखेगा, फिर उसे कहेगा कि जन्नत में दाखिल हो जा। तो उसे मतलब कहा जाएगा कि मैंने तुझे मतलब जो है जन्नत अता की। उस वक्त तो कहेगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन लेने वाले मतलब जो है लेकर चले गए और देने वालों को तूने बेशुमार दे दिया, तो मेरे लिए क्या रह गया है? तो अल्लाह ताला फरमाएगा कि पूरी एक दुनिया, दुनिया क्या है? 3 हिस्से पानी और 1 हिस्सा जमीन, वो सारा कुछ मैंने तुझे अता कर दिया है, जा मतलब आज तो खुश हो गया। वो पुकार कर कहेगा कि लेने वाले तो बेशुमार चीजें लेकर चले गए, मैं तो मतलब जो है खाली हाथ रह गया। तो अल्लाह ताला फरमाएगा कि तू खुश नहीं हुआ तो आ मैं तुझे और अता कर दूंगा। फिर मतलब जो है उसे और एक दुनिया अता कर दी जाएगी। फिर कहेगा कि जा अब तो मतलब खुश हो गया। तो फिर वो मतलब जो है पुकार कर कहेगा कि हाँ मैं खुश हो गया। वहां से वो निकलेगा, वहां निकलेगा तो क्या देखता है कि वहां उसे मतलब अपने 7 बेशुमार फरिश्ते उसे लिए हुए अपने झुरमट में मतलब जो है उसे जन्नत की तरफ ले जा रहे हैं। वहां पे वो दाखिले के सिलसिले में देखता है कि वहां पे लोग उस पर सलाम मतलब जो है भेजते जा रहे हैं और उस पर फूल बरसाए जा रहे हैं। वो अंदर दाखिल होगा तो क्या देखेगा कि हदीस मुबारका में आया कि सीधे हाथ की तरफ 80,000 फरिश्ते और उल्टे हाथ की तरफ 80,000 फरिश्ते वो अपने हाथों में मतलब जो है सामान मतलब प्याले लिए हुए खड़े हुए हैं। और वो मतलब इतने नफीस और इतने मतलब चमकदार किस्म के मतलब जो है प्याले हैं जिसमें अनवा अकसाम के खाने लिए हुए हैं। उस वक्त उसे वो खिलाते जा रहे हैं और वो मतलब जो है खाता चला जा रहा है और लुत्फानंदोज होता चला जा रहा है। उस वक्त वो आगे बढ़ेगा, वहां मतलब जो है अचानक मतलब जो है एक रोशनी आएगी। जैसे ही वो रोशनी आई वो समझेगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके सामने आ गया है। वो सिजदा रेज़ हो जाएगा। फरिश्ते उसे पुकार कर कहेंगे ऐ मतलब जो है बंदे तू उठ जा, तो क्यों सिजदा रेज़ हो गया है? वो कहेगा कि ये मतलब जो है एक रोशनी आई, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन है, मैं इस वजह से उसके आगे सिजदा रेज़ हुआ हूं। तो वो मतलब जो है फरिश्ते कहेंगे कि नहीं, हमें देखो, हम तुम्हारे लिए 40,000 फरिश्ते हैं जो उसके खिदमत गुजारी के लिए हाजिर कर दिए गए हैं। और वो कहेंगे कि हम तेरी खिदमत के लिए आए हैं, ऐ शख्स उठ जा। ये मतलब जो है खुदा रब्बुल आलमीन नहीं है, बल्कि ये महलात है जिसकी रोशनी जो तुझे नजर आ रही है, ये तेरे वो महलात है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अता की है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इस मतलब जो है महल की मसाफियत, जहां पे एक महल से दूसरे महल की मसाफियत होगी, वो 100 साल की बुर्राक पर बैठे हुए तेज रफ्तार मतलब जो है इसके साथ सफर किए जाने के बाद वो 100 साल की मसाफियत पर जो है उसे महलात अता किए जाएंगे। इतनी बेशबहा जन्नत जो उसे अता की जाएगी, ये उस मतलब जो है अदना मतलब जो है जन्नती के सिलसिले में कहा गया जो आखिरी हिस्से में मतलब जो है चंद मतलब इसके साथ वो कामयाब हुआ है, उसको इतनी बड़ी जन्नत अता कर दी जाएगी। और इस जन्नत की मतलब जो है मैं और आप तमन्ना करते हैं, इस जन्नत के सिलसिले में दुआएं करते हैं, इस जन्नत को मांगते रहते हैं, मगर इसके लिए कभी तकदो कर रहे हैं? क्या इसको हासिल करने के लिए मेहनत की जा रही है? क्या इसके सिलसिले में जद्दोजहद हमारी जारी है? क्या इसको पाने के लिए मतलब जो है वो सोचे और वो तदाबीर, वो प्लानिंग मेरी और आपकी हो रही है? अगर नहीं हो रही है तो फिर मतलब जो है वो हमारी उम्मीदें, वो हमारे ख्याली पुलाव क्या मतलब जो है इस मिज़दाक में मुझे और आपको जन्नत दिलाएंगे? सवाल मतलब जो है अपने दिल से करते रहिए और खुद ही अपना मुहासिबा करते हुए जवाब की तलाश जरूर कीजिए। आइए मजीद मतलब जो है इस जन्नत के सिलसिले में देखें जो सूरह तूर आयत नंबर 22 से 24 में अल्लाह रब्बुल आलमीन तस्करा फरमाता है कि हम इस दिन को हर तरह के फल और गोश्त, जिस चीज को भी इसका जी चाहेगा, खूब दिए जाएंगे और वो एक दूसरे से जाम शराब लपक लपक कर पी रहे होंगे। इसमें न तो कोई मतलब जो है बदगोई होगी और ना ही बदकारी। और इसकी खिदमत में दौड़ते फिरते लड़के होंगे जो इन्हीं की खिदमत के लिए मख्तस कर दिए गए
ہیں اور وہ خوبصورت جیسے چھپا کر رکھے ہوئے موتی. یعنی یہاں پہ کہا گیا کہ جنت کے سلسلے میں کہا گیا کہ انواع و اقسام کے کھانے جو حدیث میں کہا گیا آیت کے ذریعے سے اللہ رب العالمین مطلب جو ہے بتاتا ہے کہ ان کے لیے ایسی بیش بہا جنت جہاں انواع و اقسام کے کھانے مختلف لڑکوں کی شکل میں اور شراب مختلف طریقے کے شربت کی شکل میں انہیں عطا کر دی جائے گی، جس سے نہ کوئی بدکاری ہوگی اور نہ ہی مطلب جو ہے ان کی دماغوں میں کوئی فطور پیدا ہوگا. نبی صلی اللہ رب العالمین سورہ رحمان میں ارشاد فرماتا ہے کہ دو باغ ہیں ہری بھری ڈھالیوں سے بھرپور، دونوں باغوں میں سے دو چشمے رواں دواں اور باغوں میں دو چشمے، اور جنتی لوگ ایسے فرشوں پر تکیے لگا کر بیٹھیں گے جن کے مطلب جو ہے کپڑے ترس و دیبا کے اور ریشم کے ہوں گے، اور باغوں کی ڈالیاں پھلوں سے جھکی ہوئی پڑ رہی ہوں گی، اور ان نعمتوں کے درمیان شرمیلی نگاہوں والیاں ہوں گی جنہیں ان جنتوں سے پہلے کبھی کسی نے نہیں دیکھا، جس نے کبھی نہیں چھوا، اور نہ ہی سے خوبصورت جیسے ہیرے اور موتی. یعنی اللہ رب العالمین اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے سورہ رحمان میں فرمایا کہ وہاں پر صرف کھانے پینے کی مطلب جو ہے چیزیں نہیں ہوں گی، بلکہ وہاں پر مطلب جو ہے گاؤ تکیے، بہترین مطلب جو ہے سیٹ اپ، اور بہترین مطلب جو ہے جھکی ہوئی ڈالیوں والی مطلب خوبصورت مناظر، اور ان کے درمیان مطلب خوبصورت خواتین بھی وہاں پہ ہوں گی. وہ خوبصورت خواتین کا جہاں تذکرہ کیا گیا ہے آپ لوگ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، وہاں خوبصورت مرد بھی ہوں گے جو ہمیں ایک دوسرے کو لبھانے کے لیے بھی وہاں پہ موجود رہیں گے، اور وہاں ایک دوسرے سے لطف اندوز ہوتے ہوئے ہم ایک دوسرے کے قریب مطلب جو ہے رہیں گے. وہاں اللہ رب العالمین نے اس کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا ایسی جنت تمہارے لیے تیار کر کے رکھی گئی ہے، اس جنت کو پانے کے لیے تمہیں جہنم سے دور ہونے والے مطلب جو ہے چیزوں کو اختیار کرنا ہے. اور پھر نمبر 2، اگر کوئی غلطیاں سرزد ہو جائیں تو توبہ نصوحہ کے ذریعے سے اپنے نامہ اعمال کی جو ہے تلافی کرتے ہوئے اس جنت کو پانے کی تک و دو آپ کے لیے مطلب جو ہے کامیابی کے دہانے تک پہنچانے میں کامیابی عطا کر سکتی ہے. سورہ واقعہ آیت نمبر 15 سے 21 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، جس کا ترجمہ اس طرح ہے کہ مرثیہ تختوں پر تکیے لگائے آمنے سامنے بیٹھیں گے، ان کی مجلسوں میں ابدی لڑکے شراب سے لبریز پیالے اور کنٹر اور ساغر لیے ہوئے دوڑتے پھر رہے ہوں گے، جیسے کہ ان سے جس کو پی کر ان کا سر نہیں چکرائے گا، نہ عقل میں فطور پیدا ہوگا، نہ ان کے سامنے طرح طرح کے لذیذ پھل پیش کیے جائیں گے جسے چاہیں گے، اور پرندوں کے گوشت پیش کیے جائیں گے جیسے پرندے کا چاہیں گا وہ مطلب جو ہے استعمال کر سکتے ہیں. یعنی واضح طور پہ یہاں پہ اللہ رب العالمین مطلب جو ہے انسانوں کو لالچ دلا رہا ہے، مختلف طریقے سے مطلب جو ہے تصویر کشی کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ ایسی مطلب جو ہے وہ بے مثال مطلب جنت ہے جہاں پر انسان مطلب جو ہے گاؤ تکیے لگا کر بیٹھے گا. جہاں مطلب گھر کے سیٹ اپ کی بات آتی ہے، ہم ہمیشہ مطلب جو ہے اچھی سیٹ اپ کرنا چاہتے ہیں جہاں پہ بیٹھنے کا مزہ ہی کچھ ہو، جہاں پر دیوان ہو، جہاں پر بیٹھے ہوئے مطلب جو ہے ہم مطلب جو ہے خوشحال مطلب جو ہے ہماری اپنی زندگی کی خوشحالی کی مطلب جو ہے تصویر کشی ہو. ایسا بہترین دیوان ہم تیار کرنا چاہتے ہیں، ایسا بہترین سٹنگ روم تیار کرنا چاہتے ہیں، اور مختلف چیزیں جو مہمانوں کے سامنے ہم پیش کریں وہ بہترین ہو یہ بھی چاہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ ساری چیزیں وہاں پہ عطا کر دی جائے گی اور اس کے لیے وہ بہترین موقع عطا کر دیا جائے گا. پھر وہاں پہ استعمال کی جانے والی جو کراکری ہوگی اس کے سلسلے میں بھی قرآن مجید سورہ دہر آیت نمبر 14 سے 21 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اس کے آگے چاندی کے برتن اور شیشے کے پیالے گردش کرائے جائیں گے، شیشے بھی وہ جو چاندی کے قسم کے ہوں گے، اور ان کی منتظمین جنت نے ٹھیک اندازے کے مطابق بھرا ہوگا. اس کو وہاں ایسے شراب کے جام پلائے جائیں گے جس میں سونٹ کی آمیزش ہوگی. یہ جنت کا ایک چشمہ ہوگا جسے سلسبیل کہا جاتا ہے. اس کی خدمت کے لیے ایسے لڑکے دوڑتے پھر رہے ہوں گے جو ہمیشہ لڑکے ہی رہیں گے، اور مطلب جو ہے فرمایا گیا کہ تم انہوں دیکھو تو سمجھو کہ یہ موتی ہیں جو بکھرے پڑے ہوئے ہیں، اور ان کے اوپر باریک ریشم کے سبز لباس اور اطلس و دیبا کے کپڑے ہوں گے جس کو چاندی کے کنگن پہنائے جائیں گے. یہ کتنی اچھی تصویر کی کشی کی گئی ہے. کہا گیا کہ پہلی چیز وہاں پہ کہا گیا کہ کراکریز کیا ہوں گے، کہ ہمارے برتن کیسے ہوں گے. کہا گیا کہ چاندی کے برتن ہوں گے، سونے کے برتن ہوں گے، اور ایسے مطلب جو ہے چاندی کے سلسلے میں کہا گیا کہ ایسی شفاف چاندی ہوگی جو ادھر سے ادھر مطلب جو ہے نظر آئے گا، اور وہ خوبصورتی کی انتہا کو پہنچی ہوئی ہوگی. اور وہاں کہا جائے گا کہ ایسے اس میں وہ کیا پیئیں گے، جام پیئیں گے، ایسے اس میں کھانے کھائیں گے. اور اس میں کہا گیا کہ وہاں ایک مطلب جو ہے
नहर भी मतलब जो है इसका तस्करा किया गया, जिसे सलसबील कहा गया है। ये सलसबील मतलब जो है खास मतलब इसका तस्करा है, जिसमें सूंठ की आमेजिश होगी और हल्का हल्का उसमें मजा होगा। ऐसा मतलब जो है बेहतरीन मंजर यहाँ पे पेश करते हुए कहा गया कि तुम वहां बैठो तो सिर्फ ऐसे ही नहीं, बल्कि लिबास भी बेहतरीन अता कर दिया जाएगा, और वो अतलस देबा का होगा, और उसे पहने हुए मतलब जो है वहां पे आप आरामदार कुर्सियों पे वहां पे आप बैठेंगे। क्या ऐसे तसव्वुर जो मुझे और आपको दिया जा रहा है, ऐसी जन्नतें जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तैयार करके रखी गई हैं, जो मेरा और आपका हक है, क्या मतलब जो है हम इसको छोड़कर हम उस जहन्नम की दहकती हुई आग, जहां पर मुझे और आपको मतलब जो है पीप और कच का लहू दिया जाएगा, जहां मुझे और आपको गरम गरम पानी मतलब जो है दिया जाएगा, जहां मुझे और आपको जलाने के लिए आग होगी, क्या उस जगह जाना चाहते हैं या इस जगह जाना चाहते हैं जहां पर मुझे और आपको आराम ही आराम है, जहां मुख्तलिफ तरीके से मतलब जो है लिबास के सिलसिले में कहा गया दिबा और अतलस, और मतलब जो है पहनने के लिए कंगन मतलब जो है अता कर दिए जाएंगे। और इतना ही नहीं, बल्कि जो हमारे क्रॉकरीज हैं वो भी इतने शफाफ और इतने अच्छे, और इतनी मतलब जो है मीठी शरबतें जिसमें कोई फतूर नहीं होगा, इतनी अच्छी चीजें दी जाएगी। क्या मतलब जो है ऐसी चीजें मैं और आप हासिल करना नहीं चाहते? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कहा कि इंसानों के लिए जो वहां पे जन्नतों में लिबास तैयार करने के सिलसिले में कहा गया कि इंसान मतलब जो है जब बाहर निकलेगा, वहां पर वो लिबास के सिलसिले में जब वो निकलेगा तो उसे कैसे मतलब जो है लिबास अता किया जाएगा? कहा जाएगा कि वहां एक बड़ा सा दरख्त है, उसमें पोटलियों के मानिंद मतलब जो है फल लटके हुए हैं, और वो मतलब जो है फल मतलब जो है इतनी बड़ी मतलब जो है हज जो है उसकी जसामत मतलब जो है बड़ी सी है, और वो लटके हुए है। वहां इंसान जाकर खड़े होगा, सिर्फ सोचेगा कि काश मेरे पास बेहतरीन लिबास होते। वो फल नीचे पट करके नीचे गिर जाएगा, और जैसे वो जीस नीचे गिरेगा और गिरते ही उसके अंदर से 70,000 मतलब जो है क्या उसमें से लिबास निकलेंगे, और फिर वो फल ऊपर जा मतलब जो है वो टपक जाएगा, और फिर मतलब जो है उसमें से इतने लिबास निकलेंगे जो बेशबहा मतलब जो है कीमती लिबास होंगे, जिसमें अतलस देबा के कपड़ों के साथ हीरे जवाहरात लगे हुए होंगे, और उसमें खूबसूरती ही बेहतरीन होगी। तसव्वुर कीजिए, इंसान मतलब जो है कपड़ों के जो खवातीन की मतलब जो है कैफियत है कि हम लिबास मतलब बनाना, उसे पहनना, उसे मुख्तलिफ रोजाना नए नए कपड़े पहनने के शौकीन होते हैं। अगर ये होते हैं तो इसके लिए जन्नत बेहतरीन जगह है, जहां इंसानों को जिंदगी अता हमेशा की जाएगी, वहां मौत नहीं है, और वहां से कोई निकालेगा नहीं है, जो एक बार दाखिला हो जाएगा फिर वापस बाहर नहीं आएगा। दूसरी उसकी मिसाल ये है कि वहां जाएगा तो उसकी हर ख्वाहिश मतलब जो है तकमील पाएगी, और वहां कोई कमी नहीं की जाएगी। क्या ऐसी जन्नत को हासिल करने की तकोदो करना, कोशिशें करना क्या मतलब जो है आज की जरूरत नहीं है? सोचिए, और अपने नाम अमाल को मतलब जो है इस तरफ रगबत दिलाने की और इस तरफ बढ़ने की मतलब जो है कोशिश मेरे और आपको कामयाबी के दहाने पर पहुंचाती है। आइए मजीद मतलब जो है कुछ और अहादीस करीमा सुनते हैं इस जन्नत के सिलसिले में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत वालों में अदना दर्जे का जन्नती वो है जो सुर्ख याकूत के घोड़े पर सवार होगा, जिसके पर सोने के होंगे, और हमेशा रहने वाली 10 लाख खिदमत गुजार पर लड़के इसके साथ होंगे। इसे मुखातिब करेंगे, अगर तू इस जगह को देखे तो तुझको बड़ी नियामत और बड़ी सल्तनत दिखाई दे। यानी कितनी बड़ी बात कही गई कि अदना दर्जे का मतलब जो है वो मतलब जो है जन्नती, जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन सुर्ख घोड़ा अता फरमाएगा जो याकूत का होगा। और फिर कहा गया कि वो सोने के पर होंगे। फिर ये भी कहा गया कि उसको सल्तनत जो अता की जाएगी वो बेशबहा मतलब जो है सल्तनत होगी, जो इस सल्तनत के सिलसिले में लोग मतलब जो है इस दुनिया में मुख्तलिफ जगहों पे बर्रे आजमों पे मतलब जो है हुकूमतें करने के लिए लड़ मर रहे हैं, एक दूसरे को तकलीफें दे रहे हैं, मगर इस दुनिया से नेक अमाल लेकर जाने के नतीजे में एक बड़ी सल्तनत के मुयस्सर आने की मतलब जो है खुशखबरी अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे और आपको देता है। तो क्या इसका हासिल करना मेरा और आपका फर्ज नहीं है? सोचिए और गौर फिक्र करते रहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला जन्नत की दीवार जो इसकी दीवारें हैं उसकी हर ईंट सोने की होगी और एक ईंट चांदी की होगी। इस तरह बयान करते हुए फरमाया कि फिर इसमें नहरें निकालेंगे और इसमें दरख्त होंगे। और इस सिलसिले में यह भी हदीस मुबारका में आया कि इंसान अपना घर जहां बनाएगा वहां पर सिर्फ बैठकर सोचेगा कि वो जो नहर है जो इतनी खूबसूरत है, सिर्फ
इशारा करेगा, सिर्फ सोचेगा और वो जहां चाहेगा अपने घर के अंदर बुला लेगा, घर से बाहर निकालेगा, जैसा चाहेगा उसको मतलब जो है घुमा फिरा कर मतलब जो है उस नहरों को अपने घर के अंदर घर के बाहर मतलब जो है उसे मतलब जो है रमा दमा कर देगा। इस कैफियत को भी मतलब जो है अल्लाह ताला इंसानों को मतलब जो है देने के लिए तैयार है। ऐसी बेशबहा जन्नत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरे और आपके लिए तैयार कर रखी है। जन्नत के सिलसिले में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी इरशाद फरमाया कि इसकी जो मिट्टी होगी जब वहां पे मतलब जो है मौजूद रहेगी इन नहरों में और जन्नत के मतलब जो है जमीनों में, तो वो मिट्टी जाफरान की होगी और कस्तूरी की होगी, जिसमें भीनी भीनी खुशबू आती रहेगी। जबकि हम अपने घरों को खुशबूदार करने के लिए मुख्तलिफ चीजों का इस्तेमाल करते हैं और उसमें खुशबू लाने की कोशिश करते हैं, मगर अल्लाह ताला फरमाता है कि जन्नत को हमने खुद ही मतलब जो है उसकी मिट्टी में कस्तूरी और फिर मतलब जो है जाफरान मिक्स करके उसमें खुशबू पैदा कर दी है। तुम्हें वहां पे किसी मतलब जो है मशक्कत की जरूरत नहीं होगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी मतलब जन्नत के सिलसिले में फरमाते हैं कि जन्नत मतलब जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रहमत की हवा वहां पे जन्नत में चलाएंगे, तो वो रहमत इस जन्नतों को कस्तूरी की मतलब खुशबू से मुअत्तर कर देगी और फिर जन्नती जब वहां से मतलब जो है अपने घरों को लौटेंगे तो इनकी हुस्न में इजाफा हो जाएगा और इनको खुशबू लाहक हो जाएगी। यानी कितनी अच्छी बात फरमाई कि हवाएं आएंगी, उस हवाओं के नतीजे में इंसान खुशबूदार हो जाएगा। ये हवाएं ऐसी भी चलेंगी कि इंसान मतलब जो है इन चेहरों को मतलब जो है खूबसूरत बनाएगा। इंसान कभी कभी तसव्वुर करता है मैं ऐसी शक्ल की होनी चाहिए, मैं ऐसे गोरे रंग की होनी चाहिए, मैं ऐसी नाक की होनी चाहिए, ये ऐसी आंख की होनी चाहिए, ये ऐसे बालों वाली होनी चाहिए, ये ऐसे आईब्रोज वाली होनी चाहिए, ये ऐसे होंठों वाली चाहिए होनी चाहिए। ये मुख्तलिफ तसव्वुरात हैं जो इंसान खूबसूरती के लिए अपने सामने एक मतलब जो है मिसाल मतलब जो है रखता है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि जन्नत वो जगह है जहां मतलब जो है इंसानों को ये अता कर दिया जाएगा, सिर्फ हवा चलेगी, वो सोचेंगे और उसके नतीजे में इनकी शक्लें तब्दील हो जाएंगी, खूबसूरती की इंतहा को पहुंचेगी। और इतना ही नहीं बल्कि इस जन्नत में अल्लाह रब्बुल आलमीन इनको मुअत्तर भी कर देगा, यानी जिस्म इनके खुशबूदार होंगे, वहां कोई बदबू नहीं आएगी, वहां कोई पसीना नहीं आएगा, वहां कोई मतलब जो है बद मतलब जो है चीज वहां पे सुनी नहीं जाएगी। ऐसी बेशबहा जन्नत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरे और आपके लिए तैयार कर रखी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी जन्नत के सिलसिले में इरशाद फरमाया, एक अदना दर्जे का जन्नती आखिर में जन्नत में दाखिल हुआ और चल निकला तो अचानक मतलब जो है जैसा कि मैं बताई थी कि वहां पे तजल्ली मतलब जो है आ गई, तो वो उस तजल्ली के सिलसिले में कहा गया कि तेरे महलात हैं और इसी वो महलात हैं जहां मतलब जो है जो उसे अता कर दिए जाएंगे। एक महल से दूसरी मसाफिहत के सिलसिले में कहा गया कि उसे मतलब जो है 100 साल की मसाफिहत के दरमियान वाली मतलब जो है महलात उसे अता कर दिए जाएंगे। और इतना ही नहीं बल्कि उसे कहा गया कि हदीस मुबारका में एक जगह कि जहां 1000 खिदमत गुजार मतलब जो है फरिश्ते उसे अता कर दिए जाएंगे जो उसकी खिदमत मतलब जो है करते हुए उसकी खिदमत गुजारी करते रहेंगे। इंसान एक नौकर के लिए मतलब जो है परेशान रहता है, एक काम वाली को मतलब जो है मेंटेन करना इंसानों को मतलब जो है मुश्किल हो रहा है और इनके नखरे उठाना मुश्किल इस दुनिया के अंदर हो गया है। अल्लाह ताला फरमाता है कि जन्नत की कोशिशें करो, तको दो करो, यहाँ ये मैदान अमल है, इस मैदान अमल में कामयाब होने की कोशिश करो। इसी के नतीजे में जो जन्नत मुयस्सर आएगी उस जन्नत में तुम्हारे पास हजारों की तादाद में मतलब जो है मुख्तलिफ अहादीस में मुख्तलिफ चीजें बताई गई हैं कि वहां पे खिदमत गुजारी के मुख्तलिफ मतलब जो है फरिश्ते अता कर दिए जाएंगे, लड़के अता कर दिए जाएंगे जो मुख्तलिफ खाना खिला रहे हैं, जो मुख्तलिफ मतलब आवाजों पे मतलब जो है हमें मतलब जो है क्या कंटर भर रहे हैं, यानी गिलास में शरबत डाले जा रहे हैं। और इतना ही नहीं घर की सफाई हो या मतलब जो है मुख्तलिफ मतलब जो है चीजों का लाना हो, हर चीज के लिए खिदमत गुजारी के लिए मतलब मुख्तलिफ फरिश्ते मौजूद होंगे। क्या ऐसी जन्नत की चाह मेरे और आपके लिए करना मतलब सही है या नहीं है, और इसके लिए तको दो करना मेरी और आपकी अक्लमंदी है या नहीं है? तसव्वुर कीजिए जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन मतलब जो है कुरान मजीद में मुख्तलिफ आयात के जरिए से इंसानों को उभार कर कहता है कि इसकी हिफाजत करो, इसकी हिफाजत करो, इसी के तको दो करते रहो, इसी में बड़ी कामयाबी है और इसी के नतीजे में तुम्हें तो मुस्तकिल रहने वाला मुकाम मिलेगा और मुस्तकिल आराम मतलब जो है मुयस्सर आने वाली जगह मुयस्सर होगी। इसकी तको दो मुझे और आपको मुख्तलिफ मतलब जो है राहों से रहनुमाई अता करती है। मोहतरम सामीन कराम, अल्लाह रब्बुल आलमीन इसी जन्नत के सिलसिले में सूरह ज़मर आयत नंबर 73 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वो गुरोह दर गुरोह जन्नत की तरफ रवां किए जाएंगे, यहां तक कि जब जन्नत के पास पहुंचेंगे और इनके दरवाजे पहले से खुले हुए होंगे ताकि दाखिल हों और जरा भी देर न लगे, और वहां के महाफिज फरिश्ते इनसे बतौर इकराम और सनाह के कहेंगे अस्सलामु अलैकुम, तुम मजे में रहो और इस जन्नत में दाखिल हो जाओ। क्या ऐसा इस्तकबाल मैं और आप नहीं चाहते? जबकि जहन्नम के सिलसिले में कहा गया कि वहां भी इस्तकबाल होगा और
اور وہاں مطلب جو ہے اس مطلب جو ہے فرشتے کے سلسلے میں کہا گیا جس کے چہرے پر کوئی مطلب جو ہے مسکراہٹ نہیں ہے، جہاں آنکھیں لال لال سی ہیں، اور وہاں انسان کو مطلب مخاطب ہو کے فرمایا جائے گا کہ کیا تمہارے پاس کوئی نبی کوئی رسول مطلب جو ہے ہدایت لے کر نہیں آیا تھا کہ تم اپنی زندگیوں کی نظر ثانی کر سکو؟ وہ مقام ہوگا جہاں سلام کے بجائے مطلب جو ہے انسانوں کو ذلیل کر دیا جائے گا۔ کہا گیا کہ جنت کا استقبال ایسا ہوگا کہ جہاں فرشتے انسانوں کو سلام کریں گے اور کہیں گے کہ اس میں ہمیشہ رہو، اور پھر یہ بھی کہیں گے کہ اس میں داخل ہو جاؤ، اور اس کے بعد اللہ رب العالمین مختلف چیزیں انہیں عطا فرمائے گا۔ سورہ دہر آیت نمبر 22 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے یہ ہے تمہاری جزا اور تمہاری کارگزاری قابل قدر ٹھہری ہوئی ہے، یعنی جو تم دنیا میں جو کام کرتے ہو اس کے نتیجے ہی میں تو تمہاری یہ کارکردگی کے نتیجے میں تمہیں یہ جنت میسر ہوئی ہے، لو اس میں داخل ہو جاؤ اے نفس مطمئنہ جو کہا گیا اسی میں انسانوں کو داخل ہونے کی تاکید کی جاتی ہے۔ سورہ بروج آیت نمبر 11 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے یقیناً ان کے لیے جنت کے باغ ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، اور اس میں بڑی کامیابی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ سب کچھ ان لوگوں کے لیے ہے جو ایمان لے آئیں گے، یقین کامل کریں گے۔ یقین کامل یہ نہیں کہ صرف اللہ رب العالمین پر بھروسہ کر کے بیٹھ جائیں گے، بلکہ اس کے یقین کے ساتھ اس بھروسے کے ساتھ اللہ رب العالمین نے جو احکام و ہدایات اور نصیحتیں جو مطلب جو ہے دی ہوئی ہے اسے آمنا و صدقنا کے مصداق میں اپنی زندگی میں جاری کریں گے، اور اس کے ذریعے سے مطلب جو ہے اپنا مقرب ترین بندہ بننے کی کوشش کریں گے۔ اور اگر اس میں کوئی گڑبڑ شیطان کی وجہ سے، لسان کی وجہ سے، اپنی بے وقوفیوں کی وجہ سے کبھی اگر کوئی گناہ سرزد ہو جائے تو دروازے کو کھٹکھٹا کر توبہ نصوحہ کے ذریعے سے اللہ کے پاس حاضر ہو جائیں گے، وہاں رجوع اللہ کریں گے، اپنی نیتوں میں اخلاص کریں گے، نیت مطلب جو ہے یہ ہوگی ہم دوبارہ نہ کرنے کا عزم کر کے اٹھیں گے، اور پھر مطلب جو ہے اللہ رب العالمین کے پاس اپنے نامہ اعمال کو مطلب جو ہے صحیح مینٹین کرتے ہوئے جنت میں داخل ہونے کی تقویٰ کریں گے۔ یہی کامیاب ہونے کی مطلب جو ہے مثال اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے۔ سورہ یونس آیت نمبر 25 میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے واللہ یدعو الی دار السلام، کہا گیا کہ اللہ رب العالمین تمہیں جنت کی طرف بلاتا ہے۔ یہی وہ جنت ہے جس کی طرف یہاں پہ اسی آیت میں بھی کہا گیا کہ برائیاں تم سے دور ہوں گی اور تمہیں ایسی جنت میں داخل کیا جائے گا جس کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی۔ اس کا تذکرہ جو قرآن مجید میں مجھے اور آپ کو بار بار کیا جاتا ہے وہ اس وجہ سے ہے تاکہ انسان اس کے لیے ہمیشہ حریص رہا ہے، جہاں اچھی چیزیں ملتے ہیں اس کی تقویٰ کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیتا ہے اور اس کے لیے محنتیں کرتا ہے، اس کے لیے بھاگتا دوڑتا ہے۔ یہ انسان کی فطرت ہے، اسی فطرت مطلب جو ہے انسانی کو سامنے رکھتے ہوئے اللہ رب العالمین نے اس قرآن مجید میں مطلب جو ہے بڑے حسین انداز میں جنت کا تذکرہ کیا ہے کہ جنت کے سلسلے میں پڑھو، اس پر غور و فکر کرو اور اس جنت کو حاصل کرنے کی تقویٰ کرتے رہو۔ یہی تو تمہیں مطلب میں بار بار بلاتا ہوں کہ اس جنت کی طرف بھاگ کر آؤ، میں تمہیں دوڑ کر مطلب جو ہے تمہیں اس میں داخل کر دوں گا۔ حدیث کریمہ میں حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کا واسطہ دے کر کوئی شے نہ مانگی جائے سوائے جنت کے، یعنی انسانوں سے کہا گیا کہ لوگوں جنت سے کے سلسلے میں اللہ رب العالمین کو کے سامنے جب دعا کرو تو واسطہ دے کر کوئی چیز مانگی جاتی ہے تو کسی کے سلسلے میں واسطہ دینے کی مطلب اجازت نہیں ہے۔ کہا گیا کہ تم جنت کو واسطہ دے کر مانگو، اللہ کا واسطہ دو، اپنے نیکیوں کا واسطہ دو اور جنت مانگو، اور مانگو بھی تو جنت النعیم مانگو، اللہ تعالیٰ تمہیں عطا فرمائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پاس حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دو عظیم چیزوں کو مت بھولنا۔ صحابہ کرام نے عرض کیا کہ کون سی دو عظیم چیزیں ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت اور دوزخ، یعنی یہ دو چیزیں ہیں کہ انسان ہمیشہ مطلب جو ہے ان چیزوں کو بھولنا نہیں چاہیے، کیونکہ ہماری وہ منزلیں ہیں۔ ایک منزل وہ جس سے مجھے اور آپ کو بچنا ہے، اس سے دور بھاگنا ہے، اس سے پناہ مانگنی ہے۔ ایک منزل وہ جہاں مجھے اور آپ کے لیے تیار کر کے رکھی گئی ہے، خوشبوؤں سے معطر، مختلف انواع و اقسام کے کھانے، مختلف رزق کی نعمتیں اور مختلف لباس اور مختلف حسن اس میں رکھا گیا ہے اور مختلف آرام اس میں رکھا گیا ہے۔ میری منزل مقصود وہی ہے، داخلہ میرا اسی کے لیے مطلب مجھے تیار کیا گیا ہے۔ تو اس کے لیے مجھے اور آپ کو دو چیزوں میں کبھی غفلت نہیں کرنی چاہیے جو اس حدیث مبارکہ کے ذریعے سے انسانوں کو تعلیم دی گئی کہ ان کو کبھی بھولنا نہیں چاہیے۔ اس سے جو غفلت برتے گا، اس سے جو لاپرواہی کرے گا، اس سے جو دور ہو جائے گا تو پھر مطلب جو ہے انسان بہت دور نکل پڑے گا اور وہ ناکام ہو جائے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو مسلمان بھی اللہ رب العالمین سے 3 مرتبہ جنت کا سوال کرتا ہے تو جنت کہتی ہے کہ اے اللہ اس کو جنت میں داخل فرما دے۔
کتنی بڑی بات کہی گئی کہ کیا مطلب جو ہے اسی اخلاص اللہیت کے ساتھ کبھی میں نے اور آپ نے جنت مانگی ہے؟ کیا اس بے قراری کے ساتھ اس جنت میں جانے کی تقو کرتے ہیں؟ کیا اس کے خواب میں نے اور آپ نے دیکھے ہیں؟ سوال کیجئے دل میں، مطلب اپنے آپ سے محاسبہ کرتے ہوئے آگے بڑھتے رہیے۔ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث بھی سن لیجئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے جنت کی مثال نہیں دیکھی جس کا طالب علم سو گیا ہے، اور نہ دوزخ جیسی مطلب جو ہے مصیبت اور عذاب دیکھا ہے جس سے بھاگنے والا بھی سو گیا ہے۔ کتنی بڑی بات مطلب جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی۔ کہا گیا کہ جنت کے سلسلے میں جو مانگنے والا ہے وہ بھی سویا ہوا ہے، اور جو دوزخ سے بچنے والا ہے وہ بھی سویا ہوا ہے۔ کیا یہ میرا اور آپ کا سونا، میری اور آپ کی غفلت، میری اور آپ کی لاپرواہی، میری اور آپ کی بیجا امیدیں، کیا مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے کامیابی سے ہمکنار کر سکتی ہیں؟ کیا مجھے اور آپ کو اونچے درجات پر فائز کر سکتی ہیں؟ کیا لوگوں سے کہنا کہ لوگ دعا کر لیجئے، کیا ان کے دعاؤں کے نتیجے میں مجھے اور آپ کو جنت ملے گی؟ سوال ہے، سوچتے رہیے، کیونکہ عقل اللہ رب العالمین نے عطا کی ہے۔ اس عقل کا صحیح استعمال، اس میں صحیح فکر کا پیدا ہونا شرط اول ہے، تبھی کہیں جا کر شعوری احساس پیدا ہوگا ہے۔ جہاں شعور پیدا ہوگا وہاں پہ کامیابی کے دہانے پر پہنچنا انسانوں کے لیے آسان ہو جاتا ہے۔ آئیے آخری حدیث مبارکہ سن لیتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے منزل آخرت سے دور رہ جانے کا خوف کیا، اس نے رات کو بھی عبادتیں کر کے آخرت کا سفر کیا، اور جس نے رات کو سفر کیا وہ اپنی منزل مقصود تک پہنچ گیا۔ سن لو کہ اللہ رب العالمین کا سامان تجارت بہت قیمتی ہے۔ سن لو کہ اللہ رب العالمین کا سامان تجارت بہت قیمتی ہے۔ محترم سامعین کرام، یہ ہے وہ جنت جس کا تذکرہ اس آیت کے ذریعے سے کر کے مجھے اور آپ کو اس کی طرف رغبت دلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس میں داخلے کی مطلب جو ہے شرائط مطلب جو ہے سامنے پیش کی جا رہی ہے۔ کیا میں اور آپ اس کے ساتھ آگے بڑھنا چاہتے ہیں؟ کیا اس مطلب جو ہے جنت کو حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ کیا اس جنت میں داخل ہو کر وہ نعمتیں مطلب جو ہے سے ہم اپنے آپ کو فیضیاب کرنا چاہتے ہیں؟ اگر چاہتے ہیں تو یہ وقت مجھے اور آپ کو پکار کر کہہ رہا ہے کہ لوگوں اٹھو اور اپنے نام اعمال کی طرف نظر ثانی کرو، اپنی فکر کرو، کیونکہ کوئی مطلب جو ہے کسی کے کام آنے والا نہیں ہے۔ نہ کوئی اولاد کسی کے کام آئے گی، نہ کوئی مال و دولت کسی کے کام آئے گا، نہ جائیداد یہ کسی کے کام آئے گی، اور نہ ہی مطلب جو ہے دنیا کی اکڑ کسی کے کام آئے گی، نہ دنیا کی عقل کسی کے کام آئے گی۔ اگر کام آ سکتی ہے تو میری اور آپ کی عقل مندی کا تقاضا یہ ہے کہ اپنے نام اعمال پر نظر ثانی کریں، اپنی زندگیوں کو ترتیب دینے کی کوشش کریں۔ جہاں اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو جھکنے کی تاکید کرتا ہے اس کے آگے جھک جائیں۔ جو فرمان کو اختیار کرنے کی بات کرتا ہے اس فرمان کو اختیار کرنے کی کوشش کریں، اور جس چیز سے روکنے کی کوشش کرتا ہے اس چیز سے رکنے کی کوشش کریں۔ اسی میں ہماری بھلائی ہے۔ اگر اس سے مطلب جو ہے انسان فائدہ مند نہیں ہوتا، بلکہ اس دنیا سے واپس جا کر وہاں پر اٹک کر مطلب جو ہے اگر کسی سے امید لگا کر بیٹھتا ہے تو سب سے بڑی بے وقوفی کی مثال ہے۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے بے وقوف شخص وہ ہے جو دوسروں کی دنیا بنانے کے لیے اپنی آخرت کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتا ہے۔ میری اور زندگی کا، آپ کی زندگی کا یہ حال ہے کہ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے کہاں اولاد کی شکل میں، کہیں رشتہ داروں کی شکل میں، کہیں دوست و احباب کی شکل میں، کہیں دنیا والوں کی شکل میں، کہیں معاشرے والوں کی شکل میں ہم مطلب جو ہے بے پناہ لوگوں کو سامنے رکھتے ہیں کہ لوگ کیا سوچیں گے۔ اس سوال کے بلبوتے پر مطلب جو ہے نیکیوں سے بچ جاتے ہیں اور نیکیوں سے مطلب جو ہے پرہیز کرتے ہیں، اللہ کے احکام کو مطلب جو ہے چھوڑ دیتے ہیں۔ اسی وجہ سے میری اور آپ کی زندگی کا معاملہ یہ ہے کہ زندگی کے مختلف شعبوں میں جہاں اللہ رب العالمین کچھ احکامات نائج کرتا ہے وہاں ان احکامات کو چھوڑ دیتے ہیں اور دنیا کی پسند کے مطابق اسے مطلب جو ہے رائج کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اسے اختیار کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اپنے من میں مطلب خوش ہو جاتے ہیں کہ میں دنیا والوں کو خود خوش کر لیا۔ یقین جانیے کہ دنیا والے خوش ہو جائیں گے، مگر اس دنیا سے رخصتی کے بعد آسمان والا مجھے اور آپ کو پکڑے گا تو یہ دنیا والے مطلب جو ہے میرے اور آپ کے لیے وہی خوشی کے ساتھ کھڑے رہیں گے، وہاں مجھے اور آپ کو ساتھ نہیں دیا جائے گا۔ تو کیا اس وقت یہ پچھتانا جہاں سورہ اعراف میں کہا گیا کہ انسان مطلب جو ہے جہنم میں جائے گا، وہاں ایک دوسرے کو مخاطب ہو کے فرمائے گا، تم ہی تو تھے، تم نے مجھے مطلب جو ہے راہ راست مطلب جو ہے نہیں دکھائی، تم ہی تھے مجھے جو ہے مجھے غلط راستے کی طرف لگایا۔ وہاں ایک دوسرے کو بلیمنگ گیم کریں گے اور اللہ سے تقاضا کریں گے ان کو ڈبل مطلب جو ہے کیا دے، عذاب دے دے، اور وہاں مطلب جو ہے بلیمنگ گیم کسی کے مطلب کام نہیں آئے گا۔ سوچنے کا مقام ہے اور میری اور آپ کی زندگی کو نئی طرح سے ترتیب دینے کی ضرورت ہے۔ سوچئے، غور و فکر کیجئے، اور ان تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی زندگیوں میں تبدیلی شرط اول ہے۔ جو تبدیل کیا وہ کامیاب ہو گیا، اور جو تبدیل نہ کیا وہ ناکام و نامراد ہو گیا۔ بہت ساری دعائیں ہماری ایک دوسرے
دوسرے کے لیے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، قول و عمل سے تضاد سے ہمیں محفوظ رکھے، اور مجھے اور آپ کو صحیح رخ کے ساتھ اس جنت میں جانے کی تک و دو کرنے والا بنائے، اور جہنم سے بچنے والی دعاؤں کے ساتھ، ندامت کے ساتھ، توبہ اور استغفار کے ساتھ اس کی جو ہے اسے بچاؤ کے تدابیر اختیار کرنے کی مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔